अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। दज्जाल इस वक्त कहाँ कैद है? ऐसी कौन सी निशानियां हैं जो उसकी आमद को लेकर पूरी हो चुकी हैं? वो कौन से सहाबी थे जिन्होंने दज्जाल से मुलाकात की और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के रहने के मुतालिक क्या इरशाद फरमाया? इन तमाम सवालात के जवाबात आइए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, सही मुस्लिम में एक हदीस मौजूद है जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी तमीम दारी, जो कि पहले नुसरानी थे, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस्लाम कबूल करने के लिए हाजिर हुए तो उन्होंने अपने एक समंदरी सफ़र का अहवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया। हज़रत फातिमा बिनते कैस से रवायत है कि एक रोज़ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बाद तमाम सहाबा को मस्जिद में बैठे रहने का हुक्म दिया। मैं तमाम औरतों की पहली सफ के अंदर मौजूद थी और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज मैंने तुम्हें कोई अल्लाह का पैगाम या नसीहत सुनाने के लिए नहीं बुलाया, बल्कि वो कुछ बयान करने के लिए बुलाया है जो कि तमीमदारी ने इस्लाम कबूल करने के बाद आज मुझसे बयान किया। वो कहते हैं कि मैं अपनी जवानी के दिनों के अंदर अपने 30 लोगों के साथ अरब के मशरिक के अंदर समुद्री सफर पर था कि अचानक मौसम खराब हो गया और समुद्री तूफान 1 माह तक अपने अरूज पर रहा। ऐसे में हमें कुछ नहीं पता था कि हम कहाँ जा रहे हैं या हम कहाँ पर मौजूद हैं। हमने अपने इस बड़े से जहाज से छोटी छोटी कश्तियाँ उतारी और अलग अलग जगह पर खाने और लोगों की तलाश में निकल गए। मैं अपनी कश्ती पर बैठकर कुछ लोगों के साथ एक जजीरे पर पहुंचा, जहाँ पर एक अजीबोगरीब किस्म के जानवर को हमने अपने सामने खड़ा देखा। इसका जिस्म बालों से मुकम्मल तौर पर भरा हुआ था। ये चीज इंसानों की तरह बातें कर सकती थी। मैंने इससे पूछा कि तुम क्या बला हो? उसने जवाब दिया कि मेरा नाम जसासा है। हम लोगों ने पूछा कि तुम क्या चीज हो? इसने जवाब दिया कि ये सब बातें छोड़ो, आओ मैं तुम्हें अपने मालिक से मिलवाऊं। वो सामने जो मंदिर है वहाँ पर वो शख्स बड़ी शिद्दत से तुम्हारा इंतजार कर रहा है। तमीमदारी कहते हैं कि हम इसके पीछे चले और इस मंदिर के अंदर एक बहुत बड़ी जिसामत वाले शख्स को हमने जंजीरों के अंदर बंधे हुए देखा। इससे बड़ी जिसामत का शख्स हमने आज से पहले कभी ना देखा था। इसके हाथ इसकी गर्दन से बंधे हुए थे। उस शख्स ने हमसे पूछा कि तुम कौन लोग हो? हमने कहा कि हम अरब के बाशिंदे हैं। समुद्री तूफान के बायस हम इस जगह तक आन पहुँचे। फिर उस शख्स ने हमसे कुछ सवाल किए। पहला सवाल ये था कि मुझे बेसान की खजूरों के बारे में बताओ कि क्या वहाँ पर अभी भी दरख्तों पर फल आते हैं? हमने कहा हाँ बिल्कुल आते हैं। उसने कहा वो वक्त करीब है जब उसमें फल ना आएंगे। फिर उसने पूछा अच्छा बहरे तिब्रिया के बारे में बताओ, उसमें पानी है या नहीं? हमने कहा बहुत है। उसने कहा वो जमाना करीब है जबकि उसमें पानी ना रहेगा। फिर उसने पूछा ज़गर के चश्मे के मुतालिक बताओ, उसमें पानी है या नहीं, और क्या उसके बस्ती वाले उसके पानी से खेतों को सैराब करते हैं? हमने कहा उसमें बहुत पानी है और लोग उसके पानी से खेतों को सैराब करते हैं। फिर उसने कहा अच्छा नबी उम्मी का कुछ हाल सुनाओ। हमने कहा वो मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ ले गए हैं। उसने पूछा क्या अरब के लोगों ने उसके साथ जंग की है? हमने कहा हाँ। उसने पूछा अच्छा फिर क्या नतीजा रहा? हमने बताया कि वो अपने गिरदोनवा पर गालिब आ चुके हैं और लोग उनकी इताअत कबूल कर चुके हैं। उसने कहा कि सुन लो, अरबों के हक में यही बेहतर था कि वो उनकी इताअत कर लें। और अब मैं तुमको अपने मुतल्लिक बताता हूँ। मैं मसीहुद दज्जाल हूँ और वो वक्त करीब है जबकि मुझको यहाँ से बाहर निकलने की इजाज़त मिल जाएगी। मैं बाहर निकलकर तमाम ज़मीन पर घूमूंगा। 40 दिन के अंदर अंदर कोई बस्ती ऐसी ना रहेगी जिसमें मैं दाखिल ना होऊंगा सिवाय मक्का और मदीना के। इन दोनों मुकामात में मेरा दाखिला ममनू है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों ये यस्रिब है यानी मदीना। देखो मैं तुम्हें नहीं कहा करता था कि दज्जाल ना शाम के समंदर में है और ना ही यमन के समंदर में, बल्कि अपने हाथ मुबारक से मशरिक की तरफ इशारा करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाया कि दज्जाल मशरिक में है, दज्जाल मशरिक में है, दज्जाल मशरिक में है। दोस्तों, इस हदीस मुबारका में हमें दज्जाल की एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में बताया गया है कि वो मदीना के मशरिक में किसी वीरान जजीरे के अंदर कैद है। अब हमें देखना ये है कि मदीना के मशरिक में कौन कौन से जजीरे वीरान हैं जहाँ पर एक मंदिर भी मौजूद है। मदीना के साथ मशहूर अरेबियन सी मौजूद है जहाँ से हज़रत तमीमदारी का जहाज रवाना हुआ था। इस समंदर में 4 अहम तरीन जजीरे आते हैं। इंडिया में लक्षद्वीप आइलैंड, ओमान में मसीरा आइलैंड, स्कोट्रा आइलैंड जो कि यमन में है, और आखिरी है पाकिस्तान का अस्तोला आइलैंड। हदीस मुबारका में ये वाज़ेह है कि दज्जाल ना शाम में है और ना ही यमन में, लिहाजा इन 4 में से 2 जजीरे बचते हैं, इंडिया का लक्षद्वीप आइलैंड और पाकिस्तान का अस्तोला आइलैंड। मगर इन दोनों आइलैंड में से वो कौन सा आइलैंड था? मदीना से मशरिक का अगर तयन किया जाए तो ये कहीं और नहीं बल्कि पाकिस्तान का अस्तोला आइलैंड ही बनता है, क्योंकि इंडियन आइलैंड इस सिमत से काफ़ी दूर हो जाता है।
حدیث شریف میں واضح بتایا گیا کہ اس آئی لینڈ کے اندر ایک مندر بھی موجود تھا جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے بھی پہلے کا تھا۔ لہٰذا جب ایسے ایک مندر کی تلاش کی گئی تو انڈین آئی لینڈ پہ ایسا کوئی بھی مندر نہیں ملا، مگر پاکستان کے استولا آئی لینڈ پر ایک ایسا مندر آج بھی موجود ہے۔ جی ہاں، یہ مشہور کالی ماتا کا مندر ہے۔ ہندوؤں کے عقیدے میں اسے تباہی پھیلانے والی اور خوفناک قسم کی دیوی مانا جاتا ہے۔ اس کے جسم پر بھی بہت زیادہ بال موجود ہیں، بالکل وہی حلیہ جو کہ جساسا کا تھا۔ اس آئی لینڈ پر یہ مندر تقریباً 2000 سال سے بھی پہلے کا موجود ہے۔ دوستو، یہ سب کچھ اتفاق نہیں ہو سکتا۔ اب جن نشانیوں کے متعلق دجال نے سوال کیے وہ سب کی سب تقریباً پوری ہو چکی ہیں۔ اسی وجہ سے شاید اب تک دجال وہاں سے آزاد بھی ہو چکا ہے، مگر ابھی تک دنیا کے سامنے نہیں آیا۔ آئیے جانتے ہیں کہ یہ سب نشانیاں کیسے پوری ہو چکی ہیں۔ بیسان کی کھجوروں کی اگر بات کی جائے تو یہ علاقہ پہلے فلسطین کے اندر شامل تھا۔ حضرت عمر کے دور کے اندر اسے شرجیل بن حسنہ اور عامر بن عاص نے فتح کیا، جبکہ 1948 تک یہ علاقہ اردن کا حصہ تھا جس پر اسرائیل نے قبضہ کر لیا۔ بیسان اپنی کھجوروں کے باغات کے لیے انتہائی مشہور تھا۔ اس وقت بھی بیسان کا کچھ علاقہ اردن کے پاس ہے، مگر اس تمام علاقے کے اندر موجود کھجوروں کے باغ بالکل ختم ہو چکے ہیں، جیسا کہ دجال نے کہا تھا۔ اس کا دوسرا سوال بحر تبریہ یعنی لیک آف گیلیلی کے متعلق تھا۔ یہ جھیل اس وقت اسرائیل کے اندر موجود ہے جس پر یہودیوں کا قبضہ ہے۔ اس جھیل کے پاس یہودیوں کے 4 بڑے شہروں میں سے ایک شہر موجود ہے۔ جب رومی بادشاہ ٹائٹس نے بیت المقدس پر حملہ کیا اور اسے تباہ کیا، تب تمام یہودی ربی بحر تبریہ کے پاس آ کر آباد ہو گئے اور یہاں اپنی مذہبی کتاب تلمود کو ترتیب دیا۔ اس جھیل کی لمبائی شمال سے جنوب تک 23 کلومیٹر ہے۔ یہ یہودیوں کے لیے میٹھے پانی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، جو کہ اردن کی گولان پہاڑیوں کے سب سے بڑے پہاڑ جبل الشیخ سے آتا ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہ جھیل اپنے 100 سال کی کم ترین پانی کی سطح پر پہنچ گئی ہے اور آہستہ آہستہ بالکل خشک ہونے کے قریب ہے، جیسا کہ دجال نے کہا تھا۔ The lake where Christians believe Jesus walked on water has declined to its lowest level in 100 years, an Israeli official said on Tuesday. The lake has fallen to its lowest level. تیسرا سوال اس نے اسرائیل کے مشرق کے اندر موجود زغر کے چشمے کے بارے میں پوچھا، جس پر اس وقت یہودیوں کا قبضہ ہو چکا ہے۔ دجال کا اگلا سوال گولان کی پہاڑیوں کے بارے میں تھا، جنہیں 1967 کی جنگ کے اندر اسرائیل نے شام سے چھین لیا تھا۔ اس پہاڑی علاقے کی سب سے اونچی چوٹی ہے جبل الشیخ، جہاں پر ایک طرف سے بیت المقدس اور دوسری طرف اس کے نیچے سے دمشق نظر آتا ہے۔ اس کی اونچائی 9232 فٹ ہے، جس پر لبنان، شام اور اسرائیل کا قبضہ ہے، کیونکہ یہ 1800 اسکوائر کلومیٹر کا لمبا ترین علاقہ ہے۔ اسی پہاڑی سلسلے کے ساتھ تبریہ کی جھیل، زغر کا چشمہ اور بیسان کا علاقہ موجود ہے۔ لہٰذا اگر ہم دجال کی جانب سے پوچھے جانے والے سوالوں پر غور کریں تو ان سب کا تعلق گولان کی پہاڑیوں سے ہی بنتا ہے، جو کہ بالکل بھی اتفاق نہیں ہے، کیونکہ مارچ 2017 کے اندر امریکہ نے آفیشلی طور پر گولان ہائٹس اسرائیل کے حوالے کرنے کا معاہدہ کر کے اس صورتحال کو بالکل کلیئر کر دیا کہ دجال نے یہ سب سوال آخر کیوں کیے اور ان سب سوالوں کا مقصد اس قیامت سے کیوں جڑا ہے۔ دوستو، ہم سبھی جانتے ہیں کہ جنگوں کے اندر اونچے علاقے یا پہاڑی علاقے کی کیا اہمیت ہوتی ہے۔ دجال کا ظہور تیسری عالمی جنگ کے بعد ہوگا، جب امام مہدی علیہ السلام آرمگیڈن یعنی جنگ ہرمجدون کے اندر مسلمانوں کی قیادت کریں گے، اور اس کے بعد دجال کا ظہور ہوگا، جسے قتل کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے۔ بائبل کے مطابق اس جنگ کا میدان اسرائیل کے مغرب کے اندر گولان ہائٹس کے اسی پہاڑیوں کے میدان کو بتایا گیا ہے، اور حق و باطل کی اس جنگ کا ذکر احادیث مبارکہ کے اندر بھی موجود ہے۔ اسرائیل نے گولان ہائٹس پر قبضہ کر کے اس جنگ کی تیاری مکمل طور پر شروع کر دی ہے۔ اب وہ صرف اور صرف اسی انتظار میں ہیں کہ کب ان کا مسیحا دجال آئے گا اور اپنی خدائی کا اعلان کرے گا۔ ہم مسلمان نہ جانے کب تک ان باتوں سے بے خبر غفلت کی نیند سوتے رہیں گے۔ سب کچھ امام مہدی کے آسرے پر چھوڑے ہم ذہنی، جسمانی اور روحانی طور پر بے جان بت بنے گھوم رہے ہیں۔ اس غفلت کی نیند کی مسلمانوں کو بہت بڑی قیمت چکانی پڑے گی۔ دوستو، مجھے امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔